मोहतरम सामाइन अस्सलामुअलैकुम। अल्लामा इब्न जोज़ी अपनी किताब में लिखते हैं, इब्न नजी ने एक बाइतमाद दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात में ख्वाब में देखा, मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। फिर इन्होंने गिरियाज़ारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ाकर दरबारे इलाही में दुआ करते हैं कि या अल्लाह, तो फ़लाँ औरत जो सुबह मर गई वो हमारे कब्रिस्तान में दफन न हो। अल्लाह, हमें इससे बचा ले। ये गिरियाज़ारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? इसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है। अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ़ होगी। इसलिए हम गिरियाज़ारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त परेशानी में मुब्तला हो गया। सुबह कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा, गोरकन कब्र खोद चुके हैं। मैंने इनसे पूछा, ये किसके लिए बनाई गई है? इन्होंने बताया, एक मालदार ताजिर की बीवी फौत हो गई है, ये कब्र इसके लिए खुदवाई गई है। मैंने इनको रात वाला मंजर बता दिया। गोरकन ने वाक़या सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतज़ार करने लगा क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकनों से पूछा, कब्र तैयार है? इन्होंने जवाबन कहा, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए। चूँकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए इन्होंने फिर कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र बनवाई। फिर बयान किया जाता है कि मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जमे अफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूब रूख नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया, इस औरत का बेटा हूँ। इससे और इसके बाप से ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत को दफन कर दिया गया तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयान कर दूँ। ये सुनकर बाप ने यानी मरने वाली के खामद ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की ज़रूरत नहीं, लेकिन लड़के ने कहा, मुझे सुनाइए। मैं इसे अकेले में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर इससे कहा, तुझे चाहिए तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ा कर दुआ की है। इस नौजवान ने कहा, और तो मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नेज़ दीगर औरतों पर बुहतान लगाया करती थी। मगर ये फ़ाल इतनी संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी ये दुआएं करें कि हम में दफन ना हो। फिर वो नौजवान मज़ीद कहने लगा, हाँ, हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल की है। वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलकर इससे पूछ लेते हैं, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों इस नौजवान के घर गए। इस नौजवान ने मुझे एक बाला खातून से मिलवाया। इस खातून ने बुढ़िया को मेरी तरफ मतवज्जो किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा, क्या तेरे पास कुछ मालूमात हैं? ये सुनकर बुढ़िया कहने लगी, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ वो इसे बख्श दे। वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाने सुनने और औरतों पर बुहतान लगाने के सिवा और भी किसी गुनाह में मुब्तला थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा, अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुझको बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है यह तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा, मैं चाहता हूँ तू हमें बताए ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें। ये सुनकर बुढ़िया रोने लगी और कहने लगी, खुदा ताला जानता है कि मैं कई साल से तौबा कर चुकी हूँ और मुझे उम्मीद थी तेरी माँ भी तौबा कर लेगी, मगर इसने तौबा ना की। अब तुम्हें 3 कारनामे तेरी माँ के सुनाती हूँ। इस बुढ़िया ने इस औरत के लड़के को मुखातिब करके कहा, तेरी माँ बहुत बड़ी बदकार थी। हर दिन 2 नौजवान इसके घर आते थे जिससे वो अपनी ख्वाहिश पूरी करती, और तेरा बाप बाजार में काम करता था। फिर
جب تو جوان ہوا تو نہایت حسین و جمیل ہو چکا تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہوت کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہہ دیا، میں اپنے بیٹے پر فریفتہ ہو گئی ہوں، لہٰذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے یہ بات سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جس سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں کہتی، نہیں، مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ حالانکہ بیٹا بھی اب 9 عمری کو ہے، تو خواہ مخواہ بدنام ہوگی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں میری مدد کر، میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا کیا ہیلا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ رکے خط لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاپ کرواتا ہے اور اجرت لیتا ہے، تو اس سے کہہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے، ایک تو شیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ وقت ملاپ چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا، میں نے ایسا ہی کیا، اور جب میں نے وہ خط دیا تو بھی فریفتہ ہو گیا، اور تو نے خط لکھ کر مجھے منظور ہے فلاں وقت میں آ جاؤں گا، تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر، اماں تو میرے بیٹے سے کہو فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کر اور اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ کا انتظام کر۔ تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہہ کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ عبید و شیزہ ہے اور روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے، تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تھی تو نے یہ بات مان لی، اور رات کا وقت مقرر ہوا۔ میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا، تو اس نے بہترین کپڑے پہنے اور عمدہ خوشبو لگائی، اور وہ اس بالا خانے میں پہنچ گئی۔ پھر تو بھی پہنچ گیا، پھر تو وہی سو گیا، تو میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے یہ کہا کہ اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو کیا کرے؟ لیکن تیری ماں کسی ہیلے بہانے سے تجھے اپنی خواہش کرتی رہی۔ حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا، میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہ آؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلے گئے، وہاں ہم نے ایک کمرے میں رہائش اختیار کر لی، اور جب ولادت کا وقت آیا تو میں ایک دایا کو بلا کر لائی، تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جسے تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا، اب پھر میں اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہو چکا تیرے لیے کافی نہیں؟ تو تیری ماں نے کہا، مجھے صبر نہیں۔ پھر اس طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر جب وہ بڑھیا دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر لعنت کرے اور ساتھ تجھ پر بھی لعنت کرے۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کر آ گیا۔ کاش کہ وہ بڑھیا دوسرا واقعہ بھی سنا دیتی۔ سبق: اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اندازہ کیجئے، جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جائے تو وہ کس قدر پستی میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس واقعے سے سبق حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسے سبق آموز اسلامی واقعات جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔